बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरे नहायत ही वाजिबुल एहतराम सामाईन, मेरी और आपकी मुलाकात काफ़ी अरसा के बाद हो रही है। मैं ज़ाती मसरूफियात की वजह से आपके सामने हाज़िर खिदमत ना हो सका। ज़ाहिर बात है कि ये दुनियादारी के कुछ मामलात होते हैं जिसमें हर इंसान की कोई ज़ाती मसरूफियात बढ़ जाती हैं और कभी कुछ फुर्सत के लम्हात मैसर नहीं होते। तो मेरी भी कुछ इसी तरह की ही मसरूफियत थी कि जिसकी बना पर मैं आपके सामने हाज़िर नहीं हो सका। अब इंशाअल्लाह कोशिश करूँगा कि तवातर के साथ मैं आपकी खिदमत में हाज़िर भी हूँ और अपने नहायत ही मुजर्रब और ज़बरदस्त किस्म के अमल जो हैं वो आपकी खिदमत में पेश कर सकूं और आप तमाम अहबाब वो उनसे मुस्तफ़ीद हो सकें। तो इस सिलसिला में मैं आज आपके सामने जो वजीफ़ा लेके हाज़िर हुआ हूँ वो इंतहाई मुजर्रब भी है और मेरा आज़मूदा भी है। शायद आपने पहले से इसको सुना भी हो, पढ़ा भी हो, मगर जिस तरह से मैं आपको इसकी तरतीब बताऊंगा, अगर आप उसको उस हवाला से या उसी तरीक़ाकार के मुताबिक करेंगे तो इंशाअल्लाह बफ़ज़ल ताला इससे आपको फ़ायदा हासिल होगा। तो ये जो वजीफ़ा है कि हम जिस मुआशरे में रहते हैं, इस मुआशरे का अलमिया ये है कि इसमें हसद, बुग़्ज़, अनाद और इस तरह की जो खराफात हैं ये इनकी बड़ी बुहतात है। इससे खासे लोग जो हैं वो परेशान भी हैं और इसके साथ साथ जो इंसान के कारोबारी मामलात हैं, सेहत के हवाला से या रूहानी हवाला से या और दुनियादारी के जो मामलात हैं वो मुतासर होते हैं। तो ये हसद की जो लत है ये इस तरह से बढ़ रही है कि मुआशरे में जो एक शरीफ इंसान है जो तमाम ऐसे अनासर से बच के अपनी ज़िंदगी गुजारना चाहता है कि उसके लिए ये बहुत मुश्किल सा हो गया है। तो ये जो वजीफ़ा है ये दुश्मन किसी किस्म का भी हो, वो जिस तरह से भी आपसे दुश्मनी लेता हो, वो ज़बान से लेता हो, हाथ से लेता हो या किसी और ज़राए से या किसी और अमल की वजह से वो आपको इज़ा पहुँचाने के दर पे हो या वो इस बारे में मतलब हर वक्त कुछ प्लानिंग करता रहता हो या सोचता रहता हो। एक तो ये है। उसके अलावा कुछ ऐसे रिश्तेदार होते हैं कि जो आपसे किसी न किसी हवाले से जेलसी जो है ना वो रखते हैं। वो अच्छे कपड़े पहन लिए तब जेलसी है, अच्छी गाड़ी ले ली तब जेलसी है, आपके बच्चे अच्छी तरह से पढ़ रहे हैं या आपके घर में अमन व सुकून है, आप प्यार व मोहब्बत के साथ अपनी ज़िंदगी बसर कर रहे हैं, तो वो इस हवाले से वो हसद भी रखते हैं, बुग़्ज़ भी रखते हैं और इससे तरह वो जो है वो कोई ना कोई ऐसी प्लानिंग करते रहते हैं या सोचते रहते हैं जिसकी वजह से आपको नुकसान पहुँचे। इसके बाद आ जाती है मोहल्लेदारों की बारी। तो मोहल्ले में भी कुछ ऐसे अनासर मौजूद होते हैं कि जिससे हम बचना चाहते हैं मगर वो किसी न किसी ज़रिया से हमें हर वक्त नुकसान पहुंचाने या हमें इज़ा पहुंचाने या किसी तरह से भी हमें डिग्रेड करने के हवाले से जो है वो दर पे रहते हैं। और इसी के साथ साथ कुछ हमारे कारोबारी दोस्त होते हैं जो हमारे कारोबार की वजह से या हमारे कुछ लेन देन की वजह से जो है वो जेलसी फील करते हैं और वो हमें किसी न किसी तरह से पिछाड़ने या पीछे हटाने या जिस जगह पे आप काम कर रहे हैं या मतलब कोई ऐसा ऑफिस है या कोई किसी ऐसी जगह पे आप काम करते हैं कि जहाँ पे आपकी तरक्की के चांसेस बहुत ज़्यादा हैं और वहाँ पर भी कुछ ऐसे अनासर होते हैं कि जो आपको वहाँ से हटाने की हर मुमकिन कोशिश करते हैं। इसी तरह मैंने पहले जिक्र कर दिया है कि ऑफिस कुलीग वगैरह होते हैं कि जो मतलब इंसान से हसद और बुग़्ज़ रखते हैं। इसी तरह घरों में जो नाचाकी होती है वो सास बहू के दरमियान होती है। अगर कोई सास अपनी बहू की ज़बान दराज़ी की वजह से या उसके किसी ऐसे अमल की वजह से
وہ مطلب پریشان ہے تو یہ وہ بھی کر سکتی ہے. اگر بہو ہے وہ اپنی ساس کی وجہ سے یا نندوں کی وجہ سے کسی حوالہ سے پریشان ہے یا اسے کسی وجہ سے وہ پریشانی میں مبتلا رکھتی ہیں تو وہ بھی کر سکتی ہے. بیوی ہے وہ اگر شوہر کی وجہ سے پریشان ہے کہ شوہر اس کو تنگ کرتا ہے یا زبان درازی کرتا ہے یا کسی نہ کسی حوالے سے اس کو پریشان رکھتا ہے تو یہ اس کے لیے بھی ہے. اور اگر شوہر ہے اور اس کی بیوی جو ہے وہ زبان دراز ہے، وہ اس کی بات کو سنتی نہیں، مانتی نہیں یا صحیح طرح سے اس کے کہنے پہ عمل نہیں کرتی، تو اس کے لیے بھی مطلب یہ ہے کہ یہ ایک زبان بندی کے لیے ایک ایسا بہترین مجرب اور وظیفہ ہے کہ اگر آپ اس کو کریں گے تو اللہ کے فضل و کرم سے انشاءاللہ وہ فضل تعالیٰ آپ کو اس کا فائدہ حاصل ہوگا. وہ تفصیل میں نے بیان کر دی ہے کہ یہ جس جگہ بھی آپ، جہاں بھی، جس وجہ سے بھی آپ، جس کسی سے بھی آپ پریشان ہیں تو اس کے لیے آپ اس کو پڑھ سکتے ہیں. تو اس کی ترتیب کچھ اس طرح سے ہے کہ قرآن مجید فرقان حمید کی ایک بہت خوبصورت آیت ہے کہ سمم بکمن عمی فہم لا یرجعون. یہ صرف ایک آیت ہے، اس کو آپ روزانہ 100 دفعہ اس کو پڑھیں گے، مگر اس سے پہلے نہ آپ نے بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھنا ہے، نہ ہی درود پاک پڑھنا ہے. اس کو آپ نے سیدھا سیدھا شروع کر لینا ہے. سمم بکمن عمی فہم لا یرجعون. تو اس کو اگر آپ پڑھنا شروع کر دیں گے 100 دفعہ روزانہ، اس کو پڑھ کے اگر آپ تھوڑا سا نمک اپنے پاس رکھ لیں، اگر آپ استعمال کر سکتے ہیں اس کو، تو پھر وہ نمک پہ دم کر لیں اور وہ نمک چٹکی بھر اس کے کھانے میں آپ مکس کر دیں، جس کی وجہ سے آپ کو کچھ پریشانی لاحق ہے تو انشاءاللہ وہ فضل تعالیٰ اس سے فائدہ ہوگا. اب دوسری صورت یہ ہے کہ اگر آپ اس کو کسی کو کھلا نہیں سکتے تو پھر اس کا کیا حل ہے؟ تو پھر اس کا یہ ہے کہ آپ نمک کو ہر صورت اپنے پاس رکھیں گے، تھوڑا سا نمک لے کے، اور روزانہ اس کو کرنا ہے تواتر کے ساتھ. تو اس نمک پہ آپ دم کر کے اس کو اپنے پاس آپ رکھ لیں گے، اور جب کہیں آپ باہر جائیں گے تو وہ اس کو آپ کسی جگہ پہ یعنی کسی پانی میں آپ اس کو پھینک دیں گے. تو اگر مطلب یہ ہے کہ کوئی ایسا جگہ نہیں ہے کہ جہاں پہ صاف پانی آپ کو میسر ہو، تو پھر تھوڑا سا کسی بوتل میں آپ پانی لے کے اس میں وہ ڈال لیں اور اس کو شیک کر کے باہر جب نکلتے ہیں تو آپ دیکھ لیں کہ کوئی صاف جگہ ہے، کسی اپنی چھت پہ اس کو ڈال دیں یا کسی ایسی جگہ پہ ڈال دیں کہ جس سے اس پانی کی بے حرمتی نہ ہو، اس کا تقدس بھی جو ہے نا وہ بحال رہے. اور آپ جب پڑھیں گے تو پھر اس کا تصور کبھی آپ نے کر لینا ہے. تو انشاءاللہ وہ فضل تعالیٰ اگر آپ اس طریقہ کے ساتھ اس عمل کو کریں گے تو جس کسی سے بھی آپ کو پریشانی لاحق ہے کہ جو زبان درازی کرتا ہے، دشمنی کرتا ہے، ہیلے بہانوں کے ساتھ آپ کو کسی نہ کسی وجہ سے پریشان کرتا ہے، تو وہ کرتا ہے یا کرتی ہے تو وہ اللہ کے فضل و کرم سے وہ اپنے اس عمل سے باز آ جائے گی. اور یہ 21 دن کا عمل ہے، 21 دن آپ نے اس کو جاری رکھنا ہے، جس کا فائدہ جو ہے وہ انشاءاللہ آپ کو چند دنوں میں ہی حاصل ہونا شروع ہو جائے گا، مگر اس کو کرنا اپنی 21 دن تک ہے. ٹھیک ہے، تو میرے چینل کو سبسکرائب بھی کر لیں، بیل آئیکن کا بٹن بھی آن کر لیں، اور میں کوشش کروں گا کہ میری ویڈیوز جو ہیں وہ آپ کو تواتر کے ساتھ متواتر آپ کو ملتی رہیں اور آپ اس سے استفادہ حاصل کر سکیں. میرے لیے بھی دعا کیجئے گا، اپنے لیے بھی دعا کیجئے گا. اللہ تعالیٰ آپ سب کو اپنی حفظ و امان میں رکھے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ.